हेलो एवरीवन, दिस इज़ आयशा फ्रॉम ऐश इमिग्रेशन सर्विसेज और बात करेंगे आज जो कि ब्रेकिंग न्यूज़ है। इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर ने पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट्स, स्पाउसल ओपन वर्क परमिट्स और स्टडी परमिट से रिलेटेड कौन सी बड़ी बड़ी चेंजेस अनाउंस की हैं आज सितंबर 18, 2024 को। हम बात करते हैं हमेशा से, जब से ये साल शुरू हुआ है, कि इमिग्रेशन कनाडा ने बहुत सी ड्रास्टिक चेंजेस की हैं, जिसमें कि पोस्ट कोविड के टाइम से लेकर जो अब तक पब्लिक पॉलिसीज़ थी रिलेटेड टू स्टूडेंट्स, रिलेटेड टू वर्क परमिट्स, रिलेटेड टू एलएमआई वर्क परमिट, स्टडी परमिट्स, उन सब में बहुत चेंजेस की और मुसलसल चेंजेस आ रही हैं। और आज की भी ये ख़बर जो है एक बहुत बड़ा चेंज लाएगी। और वी वर एक्सपेक्टिंग, जैसा कि वो इमिग्रेशन मिनिस्टर ने कहा है कि सीरीज़ ऑफ चेंजेस हैं, चेन ऑफ चेंजेस हैं, जो कि 2024 के स्टार्ट से अनाउंस होंगी और अनाउंस होती जा रही हैं। तो चलिए देर नहीं करते और आज हम 4 बड़ी बड़ी चेंजेस जो कि स्टडी रिलेटेड, स्टूडेंट ओपन वर्क परमिट रिलेटेड है, उन पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे टाइटर कैप फॉर स्टडी परमिट्स। जी हाँ, इंटरनेशनल स्टूडेंट कैप इज़ हियर टू स्टे। हमारे इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर के ये वर्ड्स हैं कि इंटरनेशनल स्टूडेंट कैप इज़ हियर टू स्टे। आईआरसीसी इशू करेगा 437,000 स्टडी परमिट्स इन 2025 based on the 10% reduction from 2024 target of 485,000 स्टडी परमिट्स जो कि इशू हुए थे। इसी तरह ये रीज़न इसलिए है क्योंकि आईआरसीसी एक्सपेक्ट कर रहा है दिस टू रिजल्ट इन द 300,000 fewer स्टडी परमिट्स बीइंग इशूड इन द नेक्स्ट ईयर्स। और ये सब का एम सिर्फ ये है कि आईआरसीसी और हमारे मिनिस्टर का कहना ये है कि वो चाहते हैं कि इमिग्रेशन सिस्टम कनाडा में स्टेबिलिटी आए और जितने भी लोग यहाँ पर पीआर ले रहे हैं उनको सेटलमेंट इश्यूज़ जितने भी इन द पास्ट हो चुके हैं वो ना हो और अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी डाउन हो जाए। ये पहला चेंज था। सेकंड चेंज आया है मास्टर्स एंड पीएचडी स्टूडेंट्स को नाउ दे रिक्वायर अ पैल, जो कि हमें पता था कि जो प्रोविजनल लेटर था वो इस साल के शुरू में मास्टर्स और पीएचडी स्टूडेंट्स के अलावा बाकी तमाम स्टूडेंट्स के लिए नेसेसरी कंपलसरी कर दिया गया था। आज 18 सितंबर 2024 को मार्क मिलर ने अनाउंसमेंट में बताया है कि अब मास्टर्स और पीएचडी स्टूडेंट्स को भी प्रोविजनल लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस चाहिए होगा और ये बेनिफिट करेगा टू क्योंकि कनाडा में जिस तरीके से प्राइवेट कॉलेजेस और बहुत से हम कहें फेक और गोस्ट कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ तो नहीं थे, लेकिन कॉलेजेस और स्कूल्स जो इस तरह से ऑपरेट कर रहे थे और स्टूडेंट्स का स्टडी परमिट्स का बहुत अब्यूज़ चल रहा था, तो इस वजह से ये सारी पॉलिसीज़ आई और मास्टर्स और पीएचडी स्टूडेंट्स के लिए भी पैल को इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। पैल वो प्रोविजनल एक्सेप्टेंस लेटर है जो कि बाकी तमाम प्रोग्राम्स के लिए इन द बिगिनिंग ऑफ द ईयर इंट्रोड्यूस था, लेकिन अब ये इन 2 प्रोग्राम्स के लिए भी हो गया है। ये भी एक सेकंड चेंज है। थर्ड चेंज है चेंजेस टू द पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट एलिजिबिलिटी। पोस्ट ग्रेजुएट ओपन वर्क परमिट का आप सबको पता होगा कि ये उन स्टूडेंट्स को दिया जाता है कि जब वो कनाडा में अपनी स्टडी कंप्लीट कर लेते हैं तो आगे से उनको पोस्ट ग्रेजुएट ओपन वर्क परमिट दिया जाता है ताकि वो अपनी कैनेडियन एक्सपीरियंस थोड़ा सा गेन करें और आगे इकॉनमी में और कैनेडियन पीआर हासिल करने में उनको हेल्पफुल होता था। अब ये कहा गया है कि मोर चेंजेस टू द एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स ऑफ द पोस्ट ग्रेजुएट ओपन वर्क परमिट। नाउ द स्टूडेंट्स आफ्टर पासिंग आउट from the school, college, university, now they will require to demonstrate a CLB 7 score for the university graduates और CLB 5 है score for the college graduates। तो CLB 7 प्रोफिशेंसी दिखानी होगी यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स को अपॉन ग्रेजुएशन इन ऑर्डर टू अप्लाई द पोस्ट ग्रेजुएट ओपन वर्क परमिट, और CLB 5 की रिक्वायरमेंट और प्रोफिशेंसी इंग्लिश लैंग्वेज एग्जाम में दिखानी होगी हमारे कॉलेज ग्रेजुएट्स को आफ्टर
they pass out from the college and they want to apply for the PGWP. ہمارے امیگریشن منسٹر مارک ملر کا یہ کہنا ہے کہ this will result in the 175,000 fewer PGWPs being issued in the next 3 years. تو یہ ان کا ماننا ہے کہ CLB7 اور CLB5 کی ریکوائرمنٹ کے بعد 1,75,000 فیور PGWPs اپلائی ہوں گے، کیونکہ بہت سے لوگ یہ انگلش لینگویج پروفیشنسی رزلٹ میں یہ اسکور نہیں لا سکیں گے. یہ تیسرا ایک بہت بڑا چینج ہے جو کہ اناؤنس ہوا ہے PGWP سے ریلیٹڈ. اور فورتھ چینج جو آپ کو بتانا ہے وہ ہے لمٹس آف دی اسپاؤزل اوپن ورک پرمٹس. اب اس میں کہا گیا ہے کہ IRCC لمٹ کر رہا ہے ورک پرمٹ ایلیجیبلٹی فار اسپاؤز آف ماسٹرز ڈگری اسٹوڈنٹس ہوز پروگرام از ایٹ لیسٹ 16 months longer. یہ چینج ایکسپیکٹ کرے گا ٹو ریزلٹ ان دا 50,000 fewer spouse work permits being issued over the next 3 years. Our spousal open work permit will be limited to the spouses of Canadians or PRs employed in critical work sectors. By the end of the year یہ لاسٹ پوائنٹ بھی متوقع ہے، یہ توقع کی جا رہی ہے کہ یہ چینج بھی امپلیمنٹ ہو جائے گی جس کی آج اناؤنسمنٹ ہوئی ہے. یعنی کہ یہاں پر انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو اتنا بڑا چینج یہ اسپاؤز اوپن ورک پرمٹس میں لا رہے ہیں لمیٹڈ کر کے اس کو، تو وہ 50,000 فیور اسپاؤز اوپن ورک پرمٹس اپلیکیشن اس کا جو ہے وہ رزلٹ ہوگا ان دا نیکسٹ 3 years. آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ کینیڈا کا اس وقت ٹارگیٹ ان دا لیٹر ہاف آف دا ایئر 2024 یہ ہے کہ ان امپلائمنٹ ریٹ ان کینیڈا جو کہ بڑھ کر 6.6% ہو گیا ہے اس کو گھٹانا ہے، جس کی وجہ سے کینیڈا میں ان امپلائڈ لوگ 1.5 ملین ان امپلائڈ پیپل جو کہ اگست 2024 میں تھے وہ بڑھ کر بہت آگے بڑھتا جا رہے ہیں. اور اگلے مہینوں میں یہی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگر اسی طریقے سے یہ چلتا رہا تو ان امپلائمنٹ ریٹ بہت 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 بڑھ جائے گا. اب وہ یہ کہتے ہیں IRCC کہ ان ساری میجرز کو اناؤنس کرنے کا ریزن ایک یہی ہے ٹو کرب دا والیوم آف ٹیمپریری ریزیڈنٹس ان کینیڈا آن ورک پرمٹس. یعنی ورک پرمٹس پہ جو ٹیمپریری ریزیڈنٹس ہیں ان کا نمبر گھٹانا ہے. مین پرپز یہی ہے کہ آپ ورک پرمٹ لیں اور آپ یہ اگر ایلیجیبلٹی ریکوائرمنٹس پوری نہیں ہوتی تو پھر آپ PR اپلائی نہیں کر پائیں گے اینڈ دین یو ول ہیو ٹو لیو کینیڈا. اور ٹیمپریری فارن ورکرز شوڈ بی دا لاسٹ ریزورٹ ایز اناؤنسڈ بائی ESTC اینڈ امیگریشن منسٹرز کہ ٹیمپریری فارن ورکر پروگرام کے انڈر کسی بھی ورکر کو ہائر کرنا لاسٹ ریزورٹ ہونا چاہیے، یعنی آخری کوشش ہونی چاہیے اگر کینیڈا میں کوئی PR یا سٹیزن اس حساب کا اس جوڑ کا ایلیجیبل نہ ملے فار دیٹ پرٹیکولر جاب. لیکن ان دا پاس وی ہیو سین کہ ایسا نہیں ہوتا رہا اور سم ہاؤ ٹیمپریری فارن ورکرز رزلٹ بڑھتا گیا ہے، انکریز ہوتا گیا ہے نمبر، جس کی بنا پر یہ ساری جو ہیں میجرز لینی پڑ رہی ہیں امیگریشن کینیڈا کو. ہم ہوپ کریں گے کہ ان دا لانگ رن یہ ساری میجرز آگے فائدہ مند ثابت ہو کینیڈا کے لیے، کینیڈین اکانومی کے لیے اور ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ کینیڈا آنا چاہتے ہیں. ہمیں آپ اسی طرح سے لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آ جائے. ہماری خواہش ہے کہ آپ سب کو بہت جلد کینیڈا میں لیگلی دیکھیں. آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ٹو بک این اپوائنٹمنٹ فار کنسلٹیشن ایٹ ash.immigration1@gmail.com. اپنا خیال رکھیے. ٹیک کیئر.